बिजली के साबिका बिल दो, नया कनेक्शन लो। फेस्को ने सरकारी डिफॉल्टर्स के मीटर्स पर कैंची चला दी। फेस्को ने वासा को साफ जवाब दे दिया। वासा फेस्को की डेड डिफॉल्टर्स की लिस्ट में शामिल। वासा के नए दफातर को बिजली कनेक्शन देने से इनकार कर दिया गया। उधर टोबा रेलवे स्टेशन का बिजली कनेक्शन भी मुनक़ता। पूरा रेलवे स्टेशन अंधेरे में डूब गया। मुसाफिरों का सामान गुम होने का खदशा। रेलवे के जिम्मेदार 27 लाख से ज्यादा का बिजली का बिल वाजिबुल अदा है। क्रशिंग सीजन आया, रिलीफ लाया। चीनी का एक्स मिल रेट 15 रुपए कम हो गया। एक्स मिल रेट 120। रिटेल में कीमत 130 रुपए फी किलो दस्तयाब। चीनी की कीमत मजीद नीचे आने की उम्मीद। थोड़ा सा रिलीफ फिर बड़ी तकलीफ। चीनी की कीमत में कमी, दालें महंगी हो गईं। काला चना 185 रुपए पर पहुंच गया। काबुली चना 20 रुपए महंगा 510 रुपए किलो हो गया। दाल मास की कीमत में 20 रुपए इजाफा 490 रुपए किलो पर हो गई। दाल मूंग 260 रुपए से बढ़कर 270 रुपए। मसूर की दाल 280। दाल चना की कीमत 190 रुपए किलो मुकर्रर। मौसम नकवी स्पीड के फूड सिक्योरिटी मसाइल पर काबू पाने के लिए इक़दामात। जंग में रवा साल गंदम का ज़ेर काश्त रकबा 6.5 लाख एकड़ करने का हदफ। आगाही मुहिम के जरिए फी एकड़ पैदावार को 43 मन तक लाया जाएगा। खाद की वाफिक फराहमी भी यकीनी बनाई जाएगी। जिला भर में 80% रकबे पर काश्त मुकम्मल कर ली गई। कपास की पैदावार, चल पड़ा कारोबार। रॉ कॉटन की गुज़िश्ता अक्टूबर से 82% कम दरामदगी। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में 13 करोड़ 50 लाख डॉलर के मुकाबले रवा अक्टूबर 2 करोड़ 30 लाख डॉलर की रुई दरामद की गई। माली साल के 4 महीनों में 71% दरामदी कमी। टेक्सटाइल के शोबे की मजमूई दरामद 31% कम। पंजाब भर के 48,000 स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की जरूरत। फैसलाबाद के 2,213 स्कूल भी मुंतज़िर। महकमा तालीम पंजाब ने फाइनेंस डिपार्टमेंट से 5 अरब 48 करोड़ रुपए मांग लिए। फैसलाबाद के स्कूलों के 20 करोड़ रुपए में शामिल। यूनिवर्सिटी ऑफ जंग में स्टाफ की तनख्वाहों का मामला। अमले का 7वें रोज भी एहतजाज। यूनिवर्सिटी में तालीमी बॉयकॉट। जंग गोजरा रोड की तामीर का मंसूबा। मटीरियल के मयारी या गैर मयारी होने की जांच कराने का फैसला। पत्थर, रेत का मयार और कंपैक्शन की पैमाइश के लिए नमूने हासिल कर लिए गए। 1 अरब 40 करोड़ रुपए की लागत से 30 किलोमीटर तवील सड़क पर काम जारी। सड़क की तामीर के हवाले से मौसूल होने वाली शिकायत के अजाले के लिए नेस्ट पार्क ने सैंपलिंग कर ली। फैसलाबाद में सलारा वाला से शाहकोट तक सड़क बहाल का मंसूबा। तखमीना डायरेक्टर डेवलपमेंट को अरसाल कर दिया गया। सड़क की बहाली पर 10 करोड़ लागत आएगी। 8 किलोमीटर तक सड़क की बहाली का काम महकमा हाईवे सर अंजाम देगा। डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट ने डायरेक्टर डेवलपमेंट से फंड्स मंजूरी की इस्तदा कर दी। फैसलाबाद के लिए पुरानी सब्जी मंडी के मुकाम पर बड़े पार्क की तामीर। फैसलाबाद आबादियों के लिए पार्क का बड़ा तोहफा आइंदा 90 रोज में मुकम्मल होगा। सब्जी मंडी के मुकाम से तमाम मलबा हटाया गया। पार्क की 4 दीवारी का काम शुरू। 52 कनाल रकबे पर मुहित पार्क 1 मार्च से कबल शहरियों के लिए खोल दिया जाएगा। एलाइड अस्पताल फैसलाबाद में दांत और जबड़े का ऑपरेशन नामुमकिन। इंतजामी नाअहली ने मरीजों को ख्वार करके रख दिया। अस्पताल में तामीर और मुरम्मत से इलाज मुआलजा रुक गया। उधर जिला झंग के वाहिद सीटी स्कैन मशीन फिर खराब। मरीज 4 रोज से ख्वार। आउटसोर्सिंग के बावजूद भी सीटी स्कैन मशीन की हालत ना बदल सकी। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड अफराद के लिए डबल फायदा। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम से भी मुस्तफीद होंगे। दिसंबर में 3 रोजा आगाही मुहिम चलाई जाएगी। महकमा सेहत के मुलाजमीन घर घर जाकर हामिला खवातीन और ग़िज़ाई कमी का शिकार बच्चों को तलाश करेंगे। फैसलाबाद में रवा माली साल के दौरान हक़ाइक़ के मुनाफी टैक्सेस लगाने पर एफबीआर को 1300 मिलियन रुपए की टैक्स वसूली से रोक दिया गया। एपीलेट ट्रिब्यूनल और मुख्तलिफ अदालती रिफॉर्म्स की जानिब से 52 केसेस पर हुक्म इम्तनाअ जारी।
فیصل آباد کی غلام محمد آباد منڈی کے باہر منڈی لگ گئی، منڈی کے آڑتی کاروبار متاثر ہونے سے پریشان۔ جنرل سیکرٹری انجمن آڑتیاں عمران جگنو کہتے ہیں کاروبار ہر کسی کا حق ہے لیکن اصول و ضوابط کے تحت ہونا چاہیے۔ انجمن آڑتیوں کا ڈپٹی کمشنر سے غیر قانونی منڈی ختم کرنے کا مطالبہ۔ سرکاری زمینوں کی زیر التوا رینٹ اسسمنٹ مکمل کرنے کا حکم۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس، کمشنر فیصل آباد سلور سعید اور ڈپٹی کمشنر عبداللہ شیخ نیر کی ویڈیو لنک شرکت۔ اجلاس میں لوکل گورنمنٹ کی پراپرٹیز کے کرایوں کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری نے کہا سرکٹ ہاؤسز اپ گریڈ کیے جائیں گے، ریونیو بڑھانے کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ فیصل آباد میں بار بار حادثات، 1122 نے ہاٹ سپاٹس کا تعین کر لیا۔ فہرست ارسال، رواں سال سب سے زیادہ 1620 ٹریفک حادثات چناب چوک سے جنگ روڈ پر ہوئے۔ بکر منڈی سے ABC روڈ پر 1510 ٹریفک حادثات ہوئے۔ رواں سال فیصل آباد میں 23,000 سے زیادہ ٹریفک حادثات میں 273 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ توبہ میں ڈرائیونگ لائسنس کیسے بنے، افسر ہی موجود نہیں۔ 6 ماہ بعد بھی موٹر وہیکل ایگزامینر کی مستقل تعیناتی نہ ہو سکی۔ توبہ، پیر محل، گوجرا، کمالیہ کے رہائشی پریشان۔ LTV، HTV، PSV لائسنس ٹیسٹ کا عمل رک گیا۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے رجسٹریشن کارڈز کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، رجسٹریشن کی فیس 530 سے بڑھا کر 1300 روپے کر دی گئی۔ عمل درآمد کے لیے اسمبلی حکومت کو 8 سال۔ فیصل آباد میں موٹر سائیکل رکشے رجسٹرڈ ہوں گے۔ رکشے کی کیٹیگری پبلک سروس وہیکل میں تبدیل کرنے کے اقدامات شروع، رکشوں کو روٹ بھی جاری کیے جائیں گے۔ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اور سٹی ٹریفک پولیس نے روڈ میپ طے کر لیا۔ لالیاں پولیس نے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا۔ 27 روز قبل 35 سالہ فاطمہ کو قتل کیا گیا، رشتہ داروں نے گلا دبا کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے 2 ملزم گرفتار کر لیے، گھریلو جھگڑے پر فاطمہ بی بی کو قتل کیا، ملزمان کا اعتراف۔ چیئرمین PTI کی بہن کے خلاف مبینہ کرپشن کا مقدمہ، عظمیٰ خان وکلا کے ہمراہ عدالت پیش۔ اینٹی کرپشن کورٹ کے اسپیشل جج عبدالرحیم کی عدالت میں سماعت، عدالت نے وکلا کو دلائل کے لیے 21 دسمبر کو دوبارہ طلب کر لیا۔ DPO چنیوٹ کی مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء سے ملاقات، طلباء کو پولیس ریفارم اسپیشل انیشیٹو پولیسنگ کے طریقہ کار بارے آگاہی دی گئی۔ یوتھ انٹرنشپ پروگرام میں انٹرنیز کو پروفیشنل پولیس آفیسرز ٹریننگ کروائیں گے۔ پولیو سے مکمل نجات، 2 قطروں کی بات، ڈویژن بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ ضلع فیصل آباد میں 15,30,000 سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف، جنگ میں 5,61,000 سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ DC توبہ محمد نعیم نے سٹی ہسپتال میں پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ کمالیہ میں اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین نے تحصیل ہسپتال میں پولیو مہم کا آغاز کیا۔ شوکوٹ میں AC نیاز احمد مغل نے مہم شروع کی۔ محکمہ سوشل ویلفیئر چنیوٹ خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے کوشاں، صنعت میں خواتین کے لیے 7 روزہ میک اپ ورکشاپ، خواتین کو میک اپ استعمال کرنے اور جلد کو جاذب نظر بنانے کے گرز سکھائے گئے۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں 5واں آل پاکستان نیوٹریشنسٹ کنونشن، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر محمد سرور، ڈین ڈاکٹر مسعود صادق بٹ، چیئرمین نیوٹریشنسٹ اینڈ سوسائٹی حسین معاویہ، ڈائریکٹر جنرل نسٹ ڈاکٹر عمران پاشا اور دیگر ایکسپرٹس کی شرکت۔ جنگ میں کرکٹ کا فروغ، سرکاری سطح پر کرکٹ اکیڈمی کے قیام کا فیصلہ، عملے کی بھرتی کر لی گئی، 25 کی تیاری جلد شروع ہوگی۔ ماہی اسٹیڈیم کا نام تبدیلی کرنے کی بھی تجویز۔ اور فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں کیپ ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ، کھلاڑیوں کی بھرپور شرکت، 4 ٹیمیں مد مقابل آئیں۔ فائنل میں گرین وائٹ نے اسلام نگر کو 15 رن سے شکست دے دی۔